أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا فما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. अच्छा, ये हमारी होगी 26 और 27। अब मैं थोड़ा सा खोलती हूँ इनको। देखिए 26 के शुरू में ही अल्हम्दुलिल्लाह, देखें अल्लाह की शान, शुरू में ही हमारे पास गुन्ना का आ गया। इन अल्लाह, देखिए इन्ना, देखिए आ गया ना। तो इसको हम पढ़ते हैं वैसे नॉर्मली इन अल्लाह, लेकिन गुन्ना के साथ पढ़ेंगे तो हम कैसे पढ़ेंगे? इन अल्लाह। देखें नून तशदीद मुशद्दद है, तो नून में जो पहला नून साकिन छुपा हुआ है उसको मैंने अलिफ जे के साथ जब मिलाया तो मिलाकर उस पोजीशन में थोड़ी देर रोका, इन, फिर मैंने उसका जबर अदा किया, इन। फिर आगे नून के साथ अल्लाह का जो लाम है वो मिल रहा है, लेकिन अल्लाह का नाम जो अल्लाह के नाम का सॉरी अल्लाह के नाम का लाम सॉरी अल्लाह के नाम का जो लाम है जो इसके साथ मिल रहा है उसको मैंने जलाला किया, हैवी पढ़ा। क्यों हैवी पढ़ा? क्योंकि अल्लाह के नाम से पहले जबर है नून के ऊपर, है ना। आप सब जानते हैं कि जब जबर और पेश हो तो अल्लाह के नाम का लाम हैवी पड़ जाता है, इन। ठीक है। ला, अब यहाँ पे देखिए ला, लाम जबर अलिफ ला, इसको जल्दी नहीं करनी, इसको लाम जबर ला नहीं पढ़ना, ठीक है। ला, ला अगर आप कह देंगी तो यहाँ पे आप यकीनी बात कर देंगी, जिस चीज का अल्लाह ताला इनकार कर रहे हैं, ला नहीं, यस्तही नहीं मजाक करता, अल्लाह ताला नहीं मजाक करता, तो अल्लाह सॉरी मजाक नहीं, यस्तही नहीं घबराता, नहीं शर्माता, ठीक है। तो वहां पे आप ल कहकर, ल का मतलब होता है अलबत्ता, जरूर या के लिए, लेकिन ज्यादातर उसका जो फेल है ना, ये फेल है शर्माना, ये सही फेल से पहले जब लाम जबर आता है ना तो उसका मतलब होता है अलबत्ता जरूर, ठीक है। तो यहाँ पे हम ल कर देंगे तो उसका मतलब अल्लाह ताला की, हम अल्लाह ताला जिस बात की नफी कर रहे हैं हम उस बात को यकीनी बना रहे हैं, तो कितनी अपोजिट बात हो गई ना, अल्लाह की कही हुई बात को बदल दिया। तो आपने अलिफ मद्दा का हक अदा करना है, लाम जबर अलिफ ला, दो हरकत जितना खींचना है, ठीक है। ही को मैंने लंबा किया क्योंकि एक तो ही के नीचे खड़ा जेर है, उसके ऊपर मद भी आ गया, तो फिर ये 3-4 हरकत लंबा हो गया। आप जानती है ना, खड़ी हरकत और हुरूफे मद्दा ये सब जो है वो 2 हरकत जितना खींचे जाते हैं, लेकिन ये मद के साथ वो और ज्यादा लंबा हो गया, यस्तहयी। अब आई या दोरीबा आई, ये जो मैंने नाक में आवाज रोकी है ना, ये वाला रूल इंशाल्लाह बाद में करेंगे, ये भी बड़ा खूबसूरत रूल है ये जो, ठीक है, ये और रूल है। अच्छा, ये हम बाद में पढ़ेंगे, आई या दोरीबा, यदरीबा, यदरीबा। अब इसमें क्या गलती होती है, इसमें बा को लंबा कर देते हैं, आखिरी हरफ, अक्सर यही गलती होती है ना, अक्सर वर्ड का जो आखिरी हरफ है वो लंबा हो जाता है, यदरीबा, बा लंबा नहीं करना क्योंकि बा के ऊपर खाली जबर है, आई यदरीबा मसलम मा, देखिए मसलम मा, मा, मीम जबर अलिफ मा। अब इसको हम मसलम मा अगर पढ़ जाए, अलिफ को छोड़ दें तो फिर अलिफ मद्दा का हक अदा नहीं होगा, उसका मीनिंग बनेगा ही नहीं, मेक सेंस ही नहीं करेगी। जो इसमें माँ है ना, माँ, जो कुछ भी चाहे कुछ भी, इसका मतलब है जो,
तो वो मीनिंग अलिफ के साथ बनता है। अगर अलिफ काट देंगे मीम जबर मा तो उसका कोई मीनिंग नहीं रहेगा, ठीक है। मीम जबर अलिफ मा, दो हरका जितना। लेकिन यहाँ पे मीम आ गया मुशद्दद, तो ऐसा इसको कैसे पढ़ेंगे? मसलम, जब लाम के साथ मीम को मिलाया, मीम साकिन को, तो उसको पोजीशन में रोक लिया, ठीक है। मसलम मा, ये इसका हक अदा होगा गुन्ना का, गुन्ना अकमल हो गया यहाँ पे, ठीक है। मसलम मा बऊदतन फमा, फमा, फमा में देखें, फमा। अच्छा, बऊदतन में आइन पेश वाव इसमें वाव मद्दा है, तो इसको जल्दी नहीं करनी, इसको दो हरकत जितना खींचना है, ठीक है। और दूसरा ज़ाद को लंबा नहीं करना, ज़ातन नहीं पढ़ना, ये पढ़ते हम ऊ को लंबा करते करते ज़ाद को लंबा कर जाए, हम पढ़ जाए बऊदातन, नहीं, बऊदतन, ठीक है। ज़ाद जबर ज़ा, फमा, फमा को देखे, फा जबर फ, उसको लंबा नहीं करना, फा लंबा नहीं हो रहा, लेकिन मीम लंबा हो रहा है, क्योंकि मीम जबर के साथ अलिफ खाली है। अलिफ खाली आप सब जानती है, अलिफ खाली अलिफ मद्दा होता है जब उससे पहले जबर होता है, ठीक है। फमा फौका है, अब हा, और ये मैं आपको बता चुकी हूँ कि रुकने की सूरत में जब हम रुकते हैं तो आप सब जानती है कि हरकत खत्म करते हैं, लेकिन हरूफे मद्दा जहां पे भी आएंगे तो हरूफे मद्दा का पूरा हक अदा करके हम रुकेंगे, दो हरकत जितना, दो हरकत से ज्यादा नहीं खींचना। हरूफे मद्दा को दो हरकत से ज्यादा नहीं खींचना, हम खींचते खींचते मत जितना लंबा ले जाए। फौका है, क्योंकि अंडरस्टूड बात है ना, आखिरी हरफ की हरकत खत्म करना होती है, और आखिरी हरफ जो है, जो हरूफे मद्दा होते हैं, वो तो होते ही साकिन है, यानी वाव, अलिफ जो है वो बिल्कुल खाली है। आखिरी हरफ बेसिकली यहाँ पे अलिफ है ना, हरूफे मद्दा में। हरकत तो हा के ऊपर है, तो हा की हरकत खत्म होनी चाहिए, लेकिन हा आखिरी हरफ नहीं है, हम उसकी हरकत को खत्म कर ही नहीं सकते, तो अलिफ तो ऑलरेडी अलिफ खाली है, तो इस वजह से इसका हक पूरा अदा होगा, हा जब अलिफ, हा, जब हम यहाँ रुकेंगे, ठीक है। और दूसरा इसी तरह वाव मद्दा को ले ले, अगर कहीं पे वाव मद्दा पे आप रुक रही हैं तो उससे पिछले हरफ पर पेश है, आखिरी हरफ तो वाव साकिन है, वो तो ऑलरेडी साकिन है, उसको हमें चेंज करने की जरूरत ही नहीं है, इस वजह से उसको हम पूरा ही अदा करते हैं। जैसे मीम पेश वाव मुंह आ गया और वहां रुक रही हैं आप, तो उसको मुंह कहकर ही दो हरका जितना लंबा करके ही रुकेंगी। इसी तरह या मद्दा है, या मद्दा पे जब आप रुकेंगी, फर्ज करें कहीं पे आ गया जुर्रियती, ती आ गया, ये इसमें वर्ड नहीं है, मैं वैसे ही बता रही हूँ, एग्जाम्पल दे रही हूँ। जुर्रियती पे आप रुकी हैं, आखिरी हरफ को आपने साकिन करना है रुकने के लिए, आरजी सुकून करने के लिए, या असली सुकून पे जब पे पहले ही होता है। अब यहाँ पे या पहले ही साकिन है, आरजी सुकून नहीं है, असली सुकून है, क्योंकि या पहले ही साकिन है, तो इसको हमें चेंज करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हरूफे मद्दा है। जुर्रियती ताजेरिया ती, तो उसका पूरा हक अदा करके ही हम रुकेंगे, सही है ना। उम्मीद करती हूँ कि समझ आ रही होगी, ठीक है। इसी तरह फौकहा, हा का पूरा हक हमने अदा किया, क्योंकि आखिरी हरफ अलिफ है, हा नहीं है, उसकी हरकत खत्म नहीं कर सकते हम, ठीक है ना। फअम्मल्लज़ीना, अल्हम्दुलिल्लाह आज तो माशाल्लाह से बाई चांस आयत में बार बार गुन्ना आ रहा है ठीक है ना, बार बार गुन्ना की मिसालें आ रही, देखिए। फअम्मल्लज़ीना, मीम आ गया मुशद्दद, अब इसमें मीम साकिन को मैंने अलिफ ज़बर के साथ मिलाकर उस पोजीशन में थोड़ी देर रोक लिया। फअम्मल्लज़ीना, ठीक है। जीना, ना, जी को लंबा करते करते ना को लंबा कर जाते हैं, ना नहीं कहना, जीना, ना, बस नून जबर ना। आमनु, आमनु में देखें अलिफ के ऊपर खड़ा जबर है, तो खड़े जबर का हक अदा होगा, दो हरका जितना खींचेंगे, आमनु। और इसमें भी जल्दी नहीं करनी, आमनु, नू में जल्दी नहीं करनी, क्योंकि नून पेश वाओ, नू, वाव मद्दा है, तो इसका दो हरका जितना खींचेंगे, ठीक है। ये वाव का जहाँ पे सीगा आता है ना, मैंने पहले भी बताया था कि जमा का सीगा होता है, जब वाव साकिन वाव मद्दा जहां पे भी आता है ना, उसका मतलब होता है ये जमा के सीगे में बात हो रही है। अगर हम वाव का हक अदा नहीं करते, उसको दो हरका जितना लंबा नहीं करते, तो फिर हम उसको पूरा हक, हम उसको जमा के तौर पर नहीं पढ़ रहे, अल्लाह ताला जमा का सीगा यहाँ पे यूज कर रहे हैं, ठीक है। आमनू फयअलमूना, अब देखिए फयअलमूना, अब ये वर्ड पढ़ते पढ़ते मुंह को तो लंबा किया क्योंकि मीम पेशवा मुंह, लेकिन नून जबन ना को लंबा कर देते हैं, फयअलमूना, ये नहीं होना, ठीक है। ये आपने अपनी गलती ठीक करनी है कि ना नहीं कह देना, फयअलमूना, बस इतना रखना है, नून जबन ना, क्योंकि हरकाते सलासा है, और आप सब जानते हैं कि हरकाते सलासा को हम खींचते नहीं है बिल्कुल भी। फयअलमूना, अब इसके बाद माशाल्लाह से फिर मिसाल आ गई, अन्ना, गुन्ना फिर आ गया गुन्ना, अन्नहु, देखिए, अन्नहु,
वरना हम नॉर्मल रूटीन में जैसे पढ़ते हैं वैसे भी पढ़ सकती हूँ, अन्नहुल हक्कु पढ़ सकती हूँ ना, लेकिन उसके पढ़ने में और इसके पढ़ने में फर्क देखे। अगर मैं पढ़ रही हूँ अन्नहुल हक्कु, और अगर मैं पढ़ रही हूँ अन्नहुल हक्कु, कितना फर्क है ना। तिलावत में तिलावत में कितनी खूबसूरती आती है इससे, देखें। अन्नहुल हक्कु, ठीक है, नून साकिन को अलिफ के साथ मिलाया और फिर उसकी बाद में हरकत अदा की। हक्कु मिर रब्बिहिम, मिर रब्बिहिम, ये वाला जो रूल है ना, नून के बाद रा आया है उसको हमने मीम के साथ मिलाया, ये वाला रूल भी इंशाल्लाह हम आगे जाके पढ़ेंगे। रब्बिहिम, अब यहाँ पे अगर मैं रुकती हूँ रब्बिहिम, तो यहाँ पे भी असली सुकून हो रहा है ना, क्योंकि मीम पे ऑलरेडी जज्म की अलामत मौजूद है, ठीक है। व अम्मल्लज़ीना, फिर आ गया गुन्ना। व अम्मल्लज़ीना, आप माइक आपके बंद है बेशक, लेकिन आप पढ़िए साथ साथ मेरे। व अम्मल्लज़ीना, ताकि आपको पता चले कैसे अदायगी होगी। मीम को जब अलिफ के साथ मैंने मिलाया, मीम साकिन को, उसको मिलाने में उस पोजीशन में मैंने थोड़ी देर रखा है। व फिर मैंने मीम जबर को पढ़ के और आगे लाम मिलाया है। व मल्ला, ठीक है। वो मल्ला, होंठों में थोड़ी देर मीम को दबा लिया है, क्योंकि मीम जो है ना वो होंठों से अदा होता है ना, तो इसको कहते हैं शफतान। शफतान होंठों को कहते हैं, होंठों से अदा होता है ना मीम, इसलिए। अच्छा, व अम्मल्लज़ीना, ना लंबा नहीं होना चाहिए, ठीक है। कफरू, अब कफरू में जल्दी नहीं करनी, कफरू नहीं पढ़ना, कफरू वाव मद्दा, ठीक है। फयकूलूना, फयकूलूना, ऐसे नहीं करना, ना को लंबा नहीं करना। फयकूलूना, कू को लंबा किया दो हरका जितना, क्योंकि वाव मद्दा है यहाँ पे, और लू को लंबा किया दो हरका, क्योंकि यहाँ पे भी वाव मद्दा, वाव साकिन है। फयकूलूना माज़ा, रा को लंबा किया, मीम जबा अलिफ मा, ये तो दो हरका ही रहा, दो हरका जितना खींचा अलिफ मद्दा को, लेकिन जा को लंबा ज्यादा मैंने किया, क्योंकि जा के ऊपर मद आ गई। और आपको मैं मद की डिटेल काफी बता चुकी हूँ कि ये अलिफ की अपनी मद कब होगी। अब ये जबर अलिफ जा की मद है, क्योंकि ये वर्ड के बीच में आई है, शुरू में नहीं आई। अगर तो शुरू में अलिफ के ऊपर मद आती तो हम इसकी अपनी अलिफ की अपनी मद होती। अगर बीच में कहीं, वर्ड के बीच में कहीं अलिफ के ऊपर मद आती है और उसके साथ खड़ा जबर होता है, तब अलिफ की अपनी आवाज आती। अब चूंकि अब यहाँ पे कंफ्यूज कुछ सिस्टर्स अगर हो जाएं कि ये जो मद है ये अलिफ की मद है, माजा आ पढ़ना है या माजा, तो ये मैं आपको बता रही हूँ कि जाल जबर अलिफ जा पूरे की मद है, ठीक है, अलिफ की मद नहीं है। अलिफ अगर वर्ड के दरमियान में किसी जगह पे भी या एंड पे आए, स्टार्ट के अलावा, वर्ड के स्टार्ट के अलावा किसी भी जगह पे आया है लफ्ज के दौरान अलिफ, और उसके ऊपर मद है, खाली मद है, तो वो अलिफ की मद नहीं है। अगर खाली मद है, ठीक है, वो अलिफ पिछले के साथ मिल रहा होगा जबर वाले के साथ, वो उसकी मद होगी। और अगर शुरू के अलावा, स्टार्ट के अलावा अलिफ किसी भी जगह वर्ड में किसी भी हिस्से में आ गया मद के साथ, लेकिन उस मद के साथ खड़ा जबर है, फिर वो अलिफ की अपनी मद होगी। समझ है ना, समझ आ गई ना, ठीक है। तो इसमें जाल जबर अलिफ जा के ऊपर मद है। माजा अरादल्लाहु, अलिफ के जो अल्लाह के नाम का लाम है वो मैंने हैवी किया, क्योंकि उससे पहले दाल के ऊपर जबर है, ठीक है। बिहाजा मसला, मसला, अब ये दो जबर के ऊपर रुकने का कायदा मैं आपको बता चुकी हूँ, ये मैंने टेस्ट में भी क्वेश्चन दिया हुआ था, तो अभी मैंने सबका चेक नहीं किया। जिनका चेक किया अभी फिलहाल सो फार, जिनका चेक किया उनका बिल्कुल सही था कि जब हम दो जबर पे ता मरबूता के अलावा जब दो जबर पे रुकते हैं, तो एक जबर खत्म करके उसका एक जबर और अलिफ बाकी रह जाता है, ठीक है। मसला, दो हरका जितना हमने इसको खींच दिया, ठीक है। अब ये छोटा सा मीम है, इसका मतलब है यहाँ पे वक्फे लाजिम है, यहाँ पे आपने लाजमी रुकना है। युदिल्लु, युदिल्लु, अब ये जो तशदीद आ गई ना, युदिल्लु, अब तशदीद का मतलब क्या है आप सब जानती हैं, मैंने बताया ना कि उसमें दो हरफ छुपे हुए हैं, दो लाम है। पहले लाम को दाल जेर के साथ मिलाया जब मैंने युदिल, फिर मैंने पढ़ा लाम पेशलू, युदिल्लु, ठीक है, युदिल्लु, युदिल्लु, इस वजह से थोड़ी सी उसमें मजबूती आती है। युदिल्लु बिही कसीरा, कसीरा, अगर मैं यहाँ रुक के सांस लूंगी तो मैं कसीरा पढ़ूंगी, क्योंकि दो जबर है तो एक जबर खत्म कर दूंगी, तो लेकिन अगर मिलाकर पढ़ूंगी तो कसीरम व यहदी, ये वाला रूल इंशाल्लाह पढ़ेंगे हम आगे। यहदी, अब यहदी में देखें, दा जेर या दी, अब इसका या मिस नहीं कर देना, या मिस करके हम इसको पढ़ दे यहदी, नहीं, या का यहाँ पे मकसद है ना,
یہ ہر حرف کا یہاں مقصد ہے، ہر حرف اپنی جگہ امپورٹنس رکھتا ہے. یہدی، یہاں یا ساکن ہے یعنی یا مدیہ ہے، تو اس نے دال زیر کو 2 حرکات جتنا کھینچا ہے. یہدی بہی کثیرا، بہی. اب بہی میں دیکھیں، اس کو بی ہی نہیں پڑھ دینا، با کو لمبا کرنے کی کوئی وجہ نہیں ہے. با کے نیچے صرف زیر ہے بی، اور ہا کے نیچے کھڑا زیر ہے نا، تو بہی ہار 2 حرکات جتنا کھینچے گا، با نہیں. بہی کثیرا. اب یہاں رکی تو ہم نے ایک زبر ختم کر دیا اور را زبر الف را ہمارے پاس رہ گیا 2 حرکات جتنا. وما، اب اس میں جلدی نہیں کرنی، وما وما، واؤ کو لمبا نہیں کھینچنا، لیکن واؤ کے اوپر صرف زبر ہے. لیکن میم ہمارے پاس 2 حرکات جتنا لمبا ہو رہا ہے کیونکہ اس میں الف خالی آ گیا، الف مدہ. وما یضل بھی. اب اس میں دیکھیں، اس میں پہلے والا بھی جو تھا نا، اس میں ہا کے نیچے کھڑا زیر تھا خالی، اس کو ہم نے 2 حرکات جتنا کھینچ دیا، زیادہ لمبا نہیں کیا، بھی ہی پڑا ہے. اب یہاں پہ ہا کھڑے زیر کے اوپر مد بھی آ گئی. اب اس کا مطلب ہے یہاں کے 2 حرکات سے زیادہ لے جائیں گے، 3-4 حرکات کھینچ دیں گے. بھی ہی 3-4 حرکات کا مطلب کیا ہے؟ 3-4 حرکات سے مطلب ہے محاورتاً، یہ مطلب ہے کہ آپ جتنا 2 حرکات کو ٹائم لگاتے ہیں نا، 2 جمع 2 کر لے، 4 حرکات ملانے میں جتنا ٹائم لگے گا اتنا. اور دوسرا جو جس طرح سمجھایا جاتا ہے شروع سے کہ اس میں 4 انگلیاں، 3-4 انگلیاں، آپ اپنی مٹھی بند کریں اور پڑھنا ورڈ شروع کریں اور باری باری انگلیاں نکالیں. جتنے ٹائم آپ کو 3-4 انگلیاں نکالنے میں لگے گا نا، 4 انگلیاں نکالنے میں لگے گا، اتنا اس کو لمبا کر لیں. بھی، ٹھیک ہے، لمبا ہو جائے گا. بھی الا الفاسقین. الل میں دیکھیں، اس میں بھی 2 لام ہے نا تشدید کی وجہ سے. پہلا لام ساکن ہے، اس کو میں نے الف زیر کے ساتھ ملایا، ٹھیک ہے. اچھا دیکھیں، الل، اس میں الل، ٹھیک ہے. الل، اس کو الل نہیں پڑھنا. اگر ہم الل پڑھیں گے تو اس کا مطلب ہے ہم نے تشدید مس کر دی، اس کے اندر ہم نے ایک لام مس کر دیا، الل پڑھ دیا. ہم نے لام زبر لا تو پڑھ لیا، لیکن اس کا جو ساکن والا لام چھپا ہوا ہے اس کے اندر، اس کو ہم نے مس کر دیا. اس کو لازمی پڑھنا ہے نا الل، تبھی پتا چلے گا نا کہ یہ ڈبل لام ہے. ڈبل لام ہے، جیسے انگلش میں ڈبل لیٹر ہوتا ہے. الا الفاسقین، ٹھیک ہے. فا کو میں نے 2 حرکات جتنا کھینچا کیونکہ فا کے اوپر کھڑا زبر ہے. الذین، دیکھیں الذین، نو میں بار بار بتا رہی ہوں، الذین کا اکثر سسٹر جو ہے نا نون زبر لمبا کر جاتی ہے. میں بار بار بتاتی ہوں کہ نون زبر لمبا نہیں کرنا. الذین، ٹھیک ہے. ینقضون، ینقضون، یہاں پہ بھی ذو کو لمبا کیا میں نے، ذو، کیونکہ دوال پیش ہوا، ذو 2 حرکات جتنا کھینچا واؤ مدہ کی وجہ سے. لیکن نون زبر نہ، یہ لمبا نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. ینقضون، یہ ایسے پڑھ دیں، نہیں، غلط ہے. ینقضون عہد اللہ، عہد اللہ. یہ جو ہا ہے نا، اس کی سینے کی سے آواز جاتی ہے، سینے کی طرف جاتی ہے اس کی جو آواز ہے. اہ اہ اہ، تھوڑا سا مشکل ہے لیکن پریکٹس کرنے سے آ جائے گا. گلے سے نہیں اس کی آواز نکلتی، گلے سے دوسرے ہا کی نکلتی ہے. وہ ہم انشاءاللہ پڑھیں گے حروف حلقی آگے جا کے. وہ سوری نہیں کہاں تھی میں، عہد اللہ. اب اللہ کے نام کا لام جو ہے وہ میں نے جلالہ کیا، ہیوی کیا، کیونکہ اس سے پہلے دال کے اوپر زبر ہے. اب یہ جو عہد اللہ، ہا کے نیچے جو زیر ہے، اللہ کے نام کا جو ہا ہے اس کے نیچے زیر ہے، اس کو لمبا نہیں کرنا کیونکہ خالی زیر ہے، ٹھیک ہے. ہی نہیں کہہ دینا. من بعد، یہ والا جو نون کے اوپر چھوٹا سا میم ہے، یہ والا رول بھی انشاءاللہ ہم پڑھیں گے. من بعد میثاقہ. اب یہاں اگر نہیں میں رک رہی، میں جیسے تلاوت میں نہیں رکی تھی تو میں نے پورا پڑھا میثاقہ، اور اگر رکوں گی میں تو میثاقہ، ہا کی حرکت ختم ہو جائے گی، ہا ساکن رہ جائے گا، عارضی سکون ہوگا. میثاقہ، ٹھیک ہے. لیکن نہیں رکنا تو پھر میثاقہ ویقطعون، یق، دیکھیں یہاں پہ کلکلا ہوا، کلکلا کے 5 حروف ہے نا، جو میں نے جیسے ٹیسٹ میں بھی کوشچن دیا تھا، 5 حروف، ان میں قاف ہے ایک، اور یہ بھی میں نے کوشچن میں لکھا تھا ٹیسٹ میں کہ وہ کس حالت میں ہو تو ان کے اوپر کلکلا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. کس حالت میں ہو، وہ ساکن حالت میں ہوں گے تو کلکلا ہوگا نا. یہاں پہ قاف ساکن ہے، ٹھیک ہے. وَيَقْ، یق، آواز اچھل گئی. وَيَقْطَعُونَ ما، اب دیکھیں میم زبر الف ما، لیکن مد کی وجہ سے زیادہ لمبا ہو گیا. ما، اب اس کو ما آ نہیں پڑھ دینا، الف کی مد نہیں ہے یہ. کیوں الف کی مد نہیں ہے یہ میں کل آپ سے پوچھوں گی، ٹھیک ہے.
یہ میں کل یہ یاد ہے، میں آپ کو ہر دفعہ بتاتی ہوں کہ الف کی مد کب ہوگی، کہ کیوں نہیں ہوتی ہے، الف کی اپنی مد کب ہوتی ہے، اتنی دفعہ بتا چکی ہوں۔ اب کل جب آپ لوگ مجھے سنائیں گی، میں آپ سے پوچھوں گی کہ یہ الف کی مد کیوں نہیں ہے، یہ ماں کیوں نہیں اس کو پڑھے، ہم ماں کیوں پڑھے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ نے پریکٹس کر کے آنا ہے، سوچ کے آنا ہے کہ میں نے کیا بتایا تھا۔ ما امر اللہ امر اللہ اما، اس میں کوئی بھی لمبا نہیں ہو رہا، الف زبر آ، مین زبر ما، اما، ٹھیک ہے؟ باریک حرف ہے، آپ کے ہونٹ باہر کی طرف کھینچیں گے، اما واللہ، امر واللہ، اللہ کے نام کا لام نیوی ہو گیا کیونکہ پیچھے زبر ہے۔ بی ہی، اس میں بھی ہا کے اوپر کھڑا زیر کے ساتھ مد آ گئی تو اس کو ہم نے لمبا کر دیا، لیکن ہا کو لمبا کرنے کے لیے ہم نے با کو لمبا نہیں کرنا، بی ہی ایسے نہیں پڑھنا، سمجھ آ گئی نا؟ بی ہی این یو سوالا، اس کو جلدی نہیں کرنی، یو سوالا، یو اس کا حق ادا کرنا ہے، یو یہ آپیش واو یو، ٹھیک ہے؟ واو مدہ ہے، یو سوالا، سوالا، ٹھیک ہے؟ سوالا میں کوئی بھی لمبا کرنے والا نہیں ہے، دونوں کے اوپر زبر ہے، دونوں کو ایک ہی جتنا رکھیں گے، سوالا، یو سوالا، وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، ارض یہاں میں رکی ہوں تو یہاں پہ میں نے ضال کی حرکت ختم کی تو میں نے عارضی سکون کیا، ارض، ٹھیک ہے؟ اولئک، اب دیکھیں اولا، اب یہاں پہ الف پیش ہے، اس کے ساتھ واؤ ہے، میں نے اس کو اولائکا تو نہیں پڑھا، حالانکہ واؤ جہاں پہ آتا ہے، آپ پیچھے پڑھ چکی ہیں، واؤ ساکن آتا ہے اس سے پہلے پیش ہوتا ہے تو وہ واؤ مدہ کہلاتا ہے نا، اس کو دو حرکت جتنا کھینچتے ہیں۔ اب یہاں پہ اولائکا نہیں میں پڑھی اولائکا، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں واؤ ساکن نہیں ہے، واؤ خالی ہے، واؤ خالی کا مطلب ہے واؤ سائلنٹ ہے، جیسے انگلش میں کچھ لیٹر سائلنٹ ہوتے ہیں نا، پڑھے نہیں جاتے، آئی ناؤ کہتے ہیں نا، آئی ناؤ مجھے پتا ہے، میں جانتی ہوں، ناؤ، ناؤ میں کے نہیں بولتے، آئی کا ناؤ تو نہیں کرتے نا، اسی طرح واؤ سائلنٹ ہے، یہاں پہ واؤ پڑھا نہیں جائے گا، لیکن صرف اس کو سہارا دینے کے لیے ویسے ہی اس میں یہ آتا ہے لکھنے کے لیے، ٹھیک ہے؟ اولا، الف پیش او ہے، یہاں پہ واؤ ساکن نہیں ہے کیونکہ واؤ مدہ نہیں ہے، کیونکہ واؤ کے اوپر جزم کی علامت نہیں ہے، اس لیے واؤ کو نہیں پڑھنا۔ اولئک ہے، لام باریک ہے، آپ کے ہونٹ باہر کی طرف کھینچنے چاہیے، اس کو ایسے نہیں پڑھنا اولئک، نہیں، اولئک ہونٹ باہر کی طرف کھینچے، باریک ہے، ایک تو کھڑا زبر ہے، دو حرکہ، مد کی وجہ سے چار حرکہ ہو گیا، اولئک، ٹھیک ہے؟ ایکا، اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، یہ جو ہم مد کے ساتھ لمبا کرتے ہیں نا، اس سے بھی تلاوت میں بہت خوبصورتی آتی ہے، نوٹس کیجئے گا، آپ لمبا کرنے کے بغیر اور لمبا کر کے اس کو تلاوت کر کے دیکھیے گا قرآن پاک کی آیات کو، تو آپ کو پتا چلے گا کہ مد جو ہے نا، ان سے خوبصورتی کتنی آتی ہے تلاوت میں۔ اولئیکا، ایکا، ایکا کو لمبا نہیں کرنا کیونکہ حمزہ زیر ای، کاف زبر کا، حرکات ثلاثہ، زیر اور زبر خالی، ایکا۔ ہم الخاسرون، اب ہم اس کو ہومل نہیں کہہ دینا، ہومل، ٹھیک ہے؟ ہا پیش ہو، اس کے ساتھ کوئی لمبا کرنے والی کوئی وجہ نہیں، ہم الخاسرون، خوا، خوا، خوا آپ جانتی ہیں خصہ قسم فیملی کا ہے، جو 7 موٹے حروف ہر صورت میں ہیوی پڑے جائیں گے، یہ ان میں سے خوا، اور خوا کی ادائیگی میں خراش سی محسوس ہوتی ہے، منہ گول ہوگا تھوڑا سا آپ کا، اور لمبا کریں گے، خوا، خوا ہیوی کریں گے، خواسی، اور سی پہ آتے ہی آپ کے ہونٹ باہر کی طرف چلے جانے چاہیے، خوا کے ساتھ ساتھ سین کو موٹا نہیں کر دینا، اگر آپ سین کو موٹا کریں گی اس کا مطلب آپ نے سواد پڑھ دیا، ٹھیک ہے؟ تو یہ سین ہے، خواسی، خوا پہ آپ نے منہ ہونٹ گول ہوئے، لیکن سی پہ آتے ہی آپ کی ہونٹ باہر کی طرف چلے گئے، کھینچ گئے، خواسی رون، رو، رو، را پیشوا رو، اور آپ سب جانتی ہیں کہ را کنڈیشنل ہیوی لیٹر ہے، را کے اوپر جب زبر یا پیش ہوتا ہے تو وہ ہیوی پڑا جاتا ہے، اب یہاں پہ تو را پیش رو، لیکن واؤ بھی ساتھ ساکن آ گیا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن را کو ہم ہیوی کریں گے، لمبا تو کریں گے، رو دو حرکات جتنا، لیکن تھوڑا سا ہیوی کریں گے، خواسی رون، رو، رو ہیوی کیا، پر پڑھیں گے، پر، ٹھیک ہے؟ خواسی رون، ٹھیک ہے؟ یہ ہوگی ہماری الحمدللہ 26 اور 27 آیات، امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو اچھے سے سمجھ آئی ہوگی، آپ لوگ سب سے ریکویسٹ ہے کہ ریکارڈنگ بار بار سن کے پریکٹس کیجیے گا، کل میں آپ سے یہ پوچھوں گی گناہ کے بارے میں اور تشدید کے بارے میں، اور ورڈز جو میں نے آپ کے ساتھ پوسٹر شیئر کیا وہ بھی سن لوں گی انشاءاللہ، اور میں آپ سے یہ مد کا جو میں نے آج ریکارڈنگ میں آپ سن سکتی ہیں بار بار، جو میں نے مد کے بارے میں بتایا، الف کے اوپر مد کب پڑی جاتی ہے، یہ بھی میں آپ سے کل انشاءاللہ پوچھوں گی، ٹھیک ہے؟ جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔